अगस्त 2018 में जनाब इमरान खान साहब ने 176 वोट लेकर वजीर आजम बने थे और 2.5 साल बाद माशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने 178 वोट ले रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने एतमाद का वोट हासिल कर लिया। 178 लोगों ने उनको वोट दिए जो टोटल 180 थे। फैसल वाडा साहब अब तो खैर मेंबर पार्लियामेंट नहीं है, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया बिकॉज ऑफ द ड्यूल नेशनैलिटी, क्योंकि उनको शक था। 2.5 साल बाद उनको शक लगा कि अब शायद मेरे ख़िलाफ़ फ़ैसला आ जाए, तो उस पर उन्होंने रिज़ाइन दे दिया। और दूसरे थे वो स्पीकर नेशनल असम्बली असद कैसर साहब, वो वोट ऑब्वियसली दे सकते थे। 178 से एतमाद का वोट हासिल कर लिया। प्राइम मिनिस्टर बड़े कंफर्टेबल, उनकी टीम बहुत कंफर्टेबल, पार्लियामेंटेरियन जो स्पेसिफिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे, दे वर वेरी कंफर्टेबल। अब सिचुएशन क्या होने जा रही है, अब बात मज़े की अब शुरू होगी। इत्तेहादी, 4 इत्तेहादी, 2 सिंध के, 1 पंजाब के और 1 बलूचिस्तान के। सिंध से ज़रा शुरू होते हैं। सिंध में हमारे पास कौन कौन है? हमारे पास MQM पाकिस्तान है और GDA है। फहमीदा मिर्ज़ा साहबा ने बड़ी अच्छी बातें की, बड़ा मैं इंडोर्स करता हूँ उनकी बातों को। उन्होंने कहा कि इज़्ज़त देनी चाहिए पार्लियामेंट को, सीनियर पॉलिटिशियन हैं, बड़ी मैच्योर तरीके से उन्होंने बात की। उन्होंने कहा जितनी लीडर ऑफ हाउस की इज़्ज़त होनी चाहिए उतनी ही लीडर ऑफ अपोजिशन की भी होनी चाहिए। एक अच्छा जेस्चर, ठीक है। उसके बाद MQM आके, MQM की बड़े मज़े की चीज़ें थी। MQM की मैं बातों को मैं अक्सर याद रखता हूँ। वादा नकद होता है, उधार नहीं होता, ये कहा है खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने। इसका मतलब ये है कि जो वादा इमरान खान साहब हमने आपसे किया था उसको हमने फ़ौरन निभाया। हमने 2.5 साल नहीं लगाए उस वादे को रखने के लिए। हमने वो वादा आपसे पहली दफ़ा भी निभाया था और ये अब दूसरी दफ़ा भी निभा दिया है। सो अब इट्स पे बैक टाइम। आपको याद होगा मिनिस्ट्रीज़ का इशू था, एक मिनिस्ट्री और चाहते हैं MQM, उसका भी क्या बनेगा? सेक्टर ऑफिस खुलवाना चाहते थे, उसका क्या बनेगा? और उन्होंने उस दिन कहा कि 100 लोग जो हमारे नहीं मिल रहे उनको लेकर। सो काफ़ी सारी चीज़ें। और इसके साथ साथ डिप्टी चेयरमैन सेनेट के भी ख्वाह हैं MQM पाकिस्तान, बड़ी अच्छी चीज़ है। और मेरे ख्याल में सियासत के अंदर ये जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं ये रोज़ चेंज होती हैं, और रोज़ चेंज होने से मेरे ख्याल में सियासत का पता चलता है सियासत हो रही है या नहीं हो रही। उसके बाद पंजाब की बात हम ज़रा सेकंड अपने मैं वीलॉग में करूँगा। अभी मैं आई जस्ट वांट टू फोकस ऑन दैट। अब करने क्या ये लोग जा रहे हैं, अब इसके अंदर होने क्या जा रहा है? सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है, इमरान खान साहब क्या MQM को डिप्टी चेयरमैन सेनेट देना चाहेंगे? नहीं, शायद नहीं देना चाहेंगे। लेकिन फिर क्या होगा? आपने देखा कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जाके मिले हैं और प्राइम मिनिस्टर की स्पीच के बाद वो शाम को गए और वो जाके मिले खालिद मकबूल सिद्दीकी और MQM को, और उन्होंने MQM को कहा कि आप लोग हमारे साथ आएँ, आप मुझे चेयरमैन सेनेट के लिए करें और हम आपको सिंध के हुकूमत के अंदर भी हिस्सा देने को तैयार हैं। और जो हम लोग आगे सोच रहे हैं चीज़ें किस तरह लेकर चलनी हैं, उस पूरे एक जो बड़ा प्लान है जरदारी साहब का, उसके अंदर हम आपको भी साथ लेकर चलना चाहेंगे। सो वो 5 उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में, मेरे ख्याल में यही मुहावरा इस वक्त ज़्यादा बेहतर लगेगा। MQM की तो इस वक्त ये सिचुएशन है जो कि बड़ी इंटरेस्टिंग है, और MQM हमेशा की तरह हुकूमत में है और हुकूमत में ही रहेगी। और अब डिपेंड ये करता है कि वफाक की तरफ ज़्यादा रहेंगे या सिंध की तरफ जाएंगे। अपेरेंटली जितना मेरी इतलात हैं वफाक की तरफ ही रहेंगे, क्योंकि अशारे उनको जो मिलते हैं वो वफाक की तरफ ही अभी मिल रहे हैं। अभी तक दूसरी तरफ के इशारे नहीं शुरू हुए। कहा यह जा रहा है कि आसिफ अली जरदारी साहब गुड बुक्स में आना शुरू हो गए हैं। गुड बुक्स में आना शुरू होने में और गुड बुक्स में प्रैक्टिकली होने में काफ़ी अभी मेरे ख्याल में टाइम स्पैन है। लेकिन अगर अब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब चेयरमैन सेनेट के लिए आ जाते हैं तो फिर क्या होगा? और क्या यूसुफ रज़ा गिलानी साहब चेयरमैन सेनेट बन पाएंगे? कोशिशें दोनों तरफ से जारी हैं। होगा वही जो मंजूरे होगा, लेकिन बिल्कुल दोनों तरफ से कोशिशें जारी हैं, और दोनों तरफ की जो कोशिशें हैं वो काफ़ी हद तक मेरे ख्याल में असरअंदाज होंगी इन आइंदा आने वाले चंद रोज़ के अंदर, क्योंकि इसी महीने में चेयरमैन सेनेट के इलेक्शंस हैं और उसके अंदर हुकूमत बड़ी ऑप्टिमिस्टिक है कि हम लोग जीत जाएंगे। लेकिन अपोजिशन के अगर हम ग्रैंड टोटल नंबर्स की बात करें,
کیونکہ آبویسلی سیکرٹ بیلٹنگ ہونی ہے، لیکن اگر ہم بات کریں نمبرز کی تو اپوزیشن کے پاس جو نمبر گیم ہے وہ تھوڑی بہتر نظر آتی ہے. بٹ آپ کو پتہ ہے جس طرح یوسف رضا گیلانی صاحب کی بار وہ کیا چل گیا تھا، پیسے تھے شاید، نہیں ٹکٹیں تھیں، کچھ ایسے ہی تھا، ملی جلی سی کوئی بات تھی کہ جی ضمیر جاگ گئے تھے، پتہ نہیں بہت کچھ جاگا شاگا تھا، مجھے نہیں خیر اتنی چیزوں کا. سو اب یا تو وہ سب کچھ جاگے گا دوبارہ، جو 1 ارب سے زیادہ میرے خیال میں 1.5 ارب کی بات ہو رہی ہے. پرائم منسٹر نے کہا ہے الیکشن کمیشن کو کہ پوچھیں آپ انٹیلیجنس ایجنسی سے کہ جی یہ چیزیں ہیں. میرا تو اس پہ یہ خیال ہے کہ اگر خان صاحب کے پاس اتنی رپورٹس ہیں تو ان کو اپنے روز ان کے ایم این ایز الیکشن کمیشن جاتے ہیں گلے شکوے کرنے کے لیے، شکوہ جواب شکوہ پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ ہو سکتا ہے. یہ رپورٹس ان کو دیں، ان سے کہیں جا کے آپ ادھر پیش کر دیں، پروف مل جائے گا. آپ اتنی تگدو کرنے کی مجھے نہیں سمجھ آتی کیوں ضروری ہے. آپ کو اتنا گلا ہے الیکشن کمیشن سے تو آپ پرووائڈ کر دیں، پبلک کریں چیزوں کو، لوگوں کو پتہ چلے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. الیکشن کمیشن نے جس طرح چیف سیکرٹری پنجاب اور آئی جی پنجاب صاحب سے وہ جو ایک بڑا دھانسو قسم کا کہ جی اب آ جائے ہم 4 تاریخ کو پتہ نہیں کون سا تیر چلانے لگے ہیں، آپ سب نے دیکھا، میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کچھ نہیں ہونا، کیونکہ یہ کہانی پورٹرے کی گئی، بنائی گئی کہ فون کیے نہیں کیے. سو یہ خیر ود ٹائم نے پروو کیا ہے کہ کچھ نہیں ایسا ہوا. سو اپوزیشن کی تو یہ اس وقت حالات ہیں، اور اگر یوسف رضا گیلانی صاحب چیئرمین صاحب بن جاتے ہیں جو اپیرنٹلی نظر آ رہا ہے کہ شاید وہ بن جائیں، سو دیٹ وڈ بی اے ٹرننگ پوائنٹ فار پاکستان تحریک انصاف. کیونکہ اگر لوور ہاؤس اور اپر ہاؤس میں ایک ڈسکنیکٹ آ جائے تو وہ چیزیں میرے خیال میں اس طرح ٹھیک نہیں چلتی. بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ یوسف رضا گیلانی نے اپوزیشن، ہی از اے ویری میچورڈ پرسن، ہی نوز ہاؤ ٹو ٹیک اپوزیشن along. بالکل ٹھیک چیز ہے، لیکن ٹائم کا فرق ہے. جس طرح آج ٹائم کا فرق ہے، یہ 2 چیزوں کے میں کمپیریزن آپ کو دینے لگا ہوں. ٹائم کا فرق اس لیے کیونکہ اس وقت پی ڈی ایم، ان کے کیسز، ان کو حکومت گراؤ تحریک، لانگ مارچ، یہ سب کچھ ساتھ ہے. سو مجھے نہیں پتا یوسف رضا گیلانی صاحب کس حد تک اکوموڈیٹ کر سکیں گے اگر وہ آتے ہیں. اس کا کمپیریزن میں بالکل اسی طرح دے رہا ہوں جس طرح وہ 16 فرشتے جو تھے جو غائب ہو گئے تھے، جنہوں نے پورے ملک کے، پوری قوم کے ماتھے کے اوپر کالک پھیر دی کیونکہ ان کے وہ ضمیر جاگ گئے. پتہ نہیں کس وجہ سے جاگے تھے، یہ تو آپ لوگوں کو زیادہ پتہ ہوگا، لیکن ان کے ضمیر شمیر جاگے. ان کے خلاف میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، وہ 16 میں سے کوئی 10 لوگوں کا پرائم منسٹر عمران خان کو پتہ ہے، ان کے وزراء کو بھی پتہ ہے، انہوں نے اس کا برملا اظہار بھی کیا ہے. لیکن یہ 2021 کی حکومت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، یہ خیبر پختونخوا کی حکومت نہیں ہے جہاں پر نکال دیا گیا تھا. یہاں پر نکالا نہیں گیا کیونکہ ان سب کو پتہ ہے کہ وقت بدل گیا ہے، اور اگر وقت بدل گیا ہے اور ان کو ہم نے ہٹایا تو ہمارے پلے کچھ نہیں رہے گا. سو میرے خیال میں ود دا پیسج آف ٹائم ان لوگوں کو تھوڑا بتانے کی بھی ضرورت تھی کہ ہم آپ کو بھول گئے، معاف کر دیا ہم نے تمہیں، ہم بہت بڑے دل کے ہیں، ہم نے تمہیں معاف کر دیا. ہم نے پہلے تو یہ کہہ دیا کہ یہ ہم میں سے نہیں، انہوں نے پیسے کھائے ہیں، سب کچھ تذلیل سب کچھ کر لی، جس کے آپ لوگ سوری ٹو یوز دس جو وائے جو ہے بھی آپ اسی کے تھے، لیکن اس کے باوجود آپ کو معاف کر دیا. میں نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا، پرائم منسٹر عمران خان کہتے ہیں. اور آج ہم نے دیکھا کہ جب یہ ووٹ آف کانفیڈنس ہوا تو ان سب نے پرائم منسٹر عمران خان کو ووٹ بھی دے دیا. سو یہ ایک اتحادیوں کے اوپر ایک تھوڑا سا انالیسس تھا کہ آئندہ کیا ہونے جا رہا ہے، چیزیں کیسے چلنے جا رہی ہیں. میرے خیال میں اس پہ ہم آئندہ بات کرتے رہیں گے، پتہ چلتا رہے گا کہ آگے چیزیں کیسے چلیں گی. لیکن یہ سب سیاست ہے، یہ سب دھندا ہے، اور یہ ایک گندا دھندا ہے جس کے اوپر روز پاکستانی قوم کے ساتھ ایک کھلواڑ کیا جاتا ہے. تھینک یو.